अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNA। नाज़रीन, आज फिर हम मौलाना फजल रहमान के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि मौलाना फजल रहमान आजकल उनको न फ़कत ख़तरा है, उनकी जान को ख़तरा है, लेकिन उनको टारगेट किया जा रहा है मुख्तलिफ़ हवालों से। उन हवालों से मुख्तलिफ़ इजलास हुए, आला सतही इजलास हुए। एक तरफ तो मौलाना फजल रहमान सरगर्म में PDM के प्लेटफार्म से, और PDM तहरीक का दूसरा मरहला उसका ऐलान करने जा रही है। लेकिन मौलाना फजल रहमान को मुख्तलिफ़ जो ख़तरात हैं उस पर हम बात करेंगे। उस हवाले से कौन से इजलास हुए हैं, अहम इजलास हुए हैं, और मुख्तलिफ़ वक्तों में ये इजलास हुए हैं, उन इजलास में क्या क्या बात हुई है, क्या क्या फ़ैसले हुए हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि बर वक्त हमारी वीडियोज़ और अपडेट्स आपको मिलती रहें। तो हम बात करते हैं कि मौलाना फजल रहमान को आजकल टारगेट किया जा रहा है, और उस टारगेट का सबसे बड़ा सबब वो यही है, सियासी है, कि उन्होंने PDM की सरबराही संभाली हुई है, सदारत संभाली हुई है। और PDM में सबसे बड़ी जो मुल्क की पार्टियां, जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़, वो मौलाना फजल रहमान पे उनकी तकलीद कर रही हैं, उन पे एतमाद कर रही हैं। उनको सदारती जो ख़िताब है उनसे नवाजा जा रहा है अपने जलसों में, और मौलाना फजल रहमान का एक मरकज़ी सियासी किरदार है। तो इस मुल्क की जो सियासत है वो बड़ी बेरहम है। वो सियासतदानों से इस मुल्क में कैसे पेश आता रहा है मादी में, या अब भी किस तरह पेश आती रही है रियासत, तो वो कुछ ख़तरनाक है। लेकिन मौलाना फजल रहमान को इस वक्त ख़तरात हैं। क्या क्या ख़तरात हैं वो हम आपको तफसील उस हवाले से बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि 4 मुख्तलिफ़ इजलास कहाँ हुए हैं। एक तो मौलाना फजल रहमान को अपनी जान का ख़तरा है, और उस हवाले से वफाकी सतह पे ऐलान किया गया है। इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद ने ये ऐलान किया था कि मौलाना फजल रहमान टारगेट है। उन्होंने ये बताया कि 20 ऐसे सियासतदान हैं जो टारगेट, जिनको थ्रेट हैं, और हमने अलर्ट जारी कर दिया है, उनकी जान को ख़तरा है। तो एक तरफ हुकूमत कह रही है कि सब कुछ अमन अमान है, सिक्योरिटी सूरत हाल ठीक है, दहशतगर्दों का नेटवर्क ख़त्म कर दिया है, दहशतगर्दी ख़त्म कर दी गई है। तो दहशतगर्दों ने ख़तरा निशाना ही सियासतदानों का बनाना है क्या? और दूसरी बात यह कि मौलाना फजल रहमान पे इससे पहले 3 मुख्तलिफ़ हमले हो चुके हैं, लेकिन उन हमलों में उसके पस मंज़र में फिर बाद में क्या हुआ, उसकी कोई इंक्वायरी हुई, कोई कमीशन बना, कोई रिपोर्ट आई, कोई सज़ा आई, कोई दहशतगर्दों को कटड़े में ला गया, उस पर रावी चुप ही चुप है। तो दहशतगर्दी का फ़कत अलर्ट जारी करना वफाकी हुकूमत का काम नहीं है, निकले रियासत का काम है कि शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ करे, फिर वो मौलाना फजल रहमान हो या कोई आम सा बंदा हो। लेकिन रियासत का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो फ़कत ऐलान करके, थ्रेट अलर्ट जारी करके अपनी जान नहीं छुड़ा सकती। हर शहरी की तहफ़्फ़ुज़ की आइन ज़मानत देता है, और उस आइन पे अमल दरामद रियासत या हुकूमत का अवलिन फ़र्ज़ है। तो नेक्टा के पास जो इजलास हुआ, इजलास में बकुल शेख रशीद के सारी सूरत हाल जो है उस पर गौर किया गया, और उसमें ये बातें हुई कि मौलाना फजल रहमान को थ्रेट है। बाकी कौन से सियासतदान हैं उनका नाम नहीं बताया शेख रशीद ने, लेकिन शेख रशीद ने मौलाना फजल रहमान का नाम बड़े तड़ाके से लिया है, और उन्होंने कहा कि इनको थ्रेट है। थ्रेट शेख रशीद तो पता नहीं अब वो किस तरह इस थ्रेट को रोकेगा। चाहिए तो उनको यही था कि उसी मौके पे मौलाना फजल रहमान के लिए सिक्योरिटी का, ब्लड प्रूफ सिक्योरिटी का, हाई किस्म की आला पावर सिक्योरिटी का वो ऐलान करते, लेकिन उन्होंने नहीं किया। फ़कत उन्होंने अपनी जान छुड़ाई थ्रेट अलर्ट जारी करके और ऐलान करके। तो एक तो इजलास ये हुआ जिसमें मौलाना की जान के ख़तरे की निशानदेही की गई, लेकिन उसके बाद कोई इजलास नहीं हुआ जिसमें यह कहा जाए कि मौलाना को किस तरह बचाना है, उसको किस तरह तहफ़्फ़ुज़ देना है। ज़्यादा से ज़्यादा हुकूमत यही कर सकती है कि मौलाना को कहे कि आप जलसों में नहीं जाएं, रैलियों में शिरकत नहीं करें। क्यों? सियासत को लपेटने के लिए मुख्तलिफ़ टूल्स इस्तेमाल होते रहे, और मौलाना के ख़िलाफ़ इस वक्त यही टूल इस्तेमाल हो रहे। इसमें शक नहीं है कि मौलाना को ख़तरात हैं, उन पर पहले भी हमले हो चुके हैं, उन पर हमले हो सकते हैं।
لیکن پھر یہ فرض بھی تو ریاست کا ہی بنتا ہے نا، ہم اس پہ اس موضوع کو ختم کرتے ہیں۔ دوسرا اہم اجلاس نیب کے حوالے سے ہوا، مولانا فضل الرحمان کو نوٹس بھی جاری کیا گیا۔ اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان کے 3 اہم ساتھیوں کو نوٹس دیا گیا تھا، ان کو بلاوا بھیجا گیا تھا، وہ آئے بھی صحیح نیب کے ساتھ، انہوں نے نیب پہ صفائیاں پیش کیں، اور دوسرے دن نیب نے مولانا فضل الرحمان کو نوٹس جاری کیا۔ یہ ایک اور حربہ تھا مولانا فضل الرحمان پر پریشر ڈالنے کا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جیسا کہ ہم نے بتایا ان کی فقط جان کو خطرہ نہیں ہے لیکن ان کے مال کو بھی خطرہ ہے، یہ تھریٹ دیا جا رہا ہے، یہ بھی ایک قسم کا تھریٹ ہے۔ مولانا کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ اب اگر آپ اس طرح سیاسی سرگرمیاں دکھاتے رہیں، اس طرف اگر مولانا میاں نواز شریف کا ساتھ دیتے رہیں اور میاں نواز شریف کا بیانیہ اس کے ساتھ آپ کھڑے رہیں، تو پھر آپ کی جان کو تو خطرہ ہے ہی ہے، لیکن آپ کے مال بھی نہیں بچ سکے گا۔ اساسوں کا کیس کی انکوائری تقریباً شروع ہونا چاہتی ہے۔ ویسے تو JUI یا مولانا فضل الرحمان کے جو قریبی حلقے ہیں ان کا کہنا ہے کہ ایسا کوئی نوٹس ہمیں نہیں ملا، لیکن یہ نیب کو باضابطہ طور پہ ایک ٹول کی طرح جس طرح سیاستدانوں کے خلاف استعمال کیا جاتا رہا ہے، مولانا فضل الرحمان کے خلاف بھی نیب کو ایک ٹول کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس کا سبب اور کوئی نہیں، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان سیاسی طور پر سرگرم ہے، تمام پارٹیوں کو اکٹھا کیا ہوا، 11 پارٹیوں کے اتحاد کے صدر ہیں، تو یہ ریاست تو عمران خان کے ساتھ چلنا چاہتی ہے، مقتدر حلقے عمران خان کو تھپکی دینے سے باز نہیں آ رہے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے، وہ ببانگ دول عمران خان یہی کہہ رہا ہے کہ بھئی سب ایک ہی پیج پہ ہیں، تو باقی یہ 11 جماعتیں وہ ایک پیج پہ ان کو دکھانا ہی نہیں ہے، ان کو لگانا ہے دیوار سے، تو یہ کوششیں نیب کو اس طرح راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک اور اجلاس ہوا، اس اجلاس کا نتیجہ مولانا محمد خان شیرانی کے بیانات کے نتیجے میں نکل چکا ہے، اور یہ ہماری کچھ ذرائع سے بات بھی ہوئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ مولانا شیرانی صاحب کے ذریعے یہ جو کچھ ہوا وہ اس طرح نہیں ہوا، فقط یہ اختلافات معمولی قسم کے نہیں ہیں، لیکن مولانا صاحب کو باضابطہ طور پہ تیار کیا گیا تھا، آپ نے اس طرح کا بیان دینا ہے جس سے یہ تاثر ملے کہ مولانا فضل الرحمان ایک ایسے اتحاد کی سربراہی کر رہے ہیں جس اتحاد کی سربراہی تو دور، لیکن مولانا کی خود کی جماعت میں بڑا جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، تو یہ تاثر دینے کے لیے سیاسی طور پہ مولانا کو کمزور دکھانے کے لیے یا یہ تاثر پیدا کرنے کے لیے کہ مولانا کی جماعت میں خود بڑے اختلاف ہیں۔ ویسے 3-4 بندے ہیں وہاں پہ، ٹھیک ہے، بلوچستان میں، اور یہ کوئی آج کا مسئلہ نہیں ہے، مولانا صاحب تو اس کو اپنے حساب سے دیکھ رہے ہیں، انہوں نے اپنی جماعت کا اجلاس بھی طلب کر لیا، وہ اس معاملے کو ہینڈل کر لیں گے، لیکن اس کو جن ٹی وی چینلز اور جن اینکرز کے منہ میں ڈال دیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کی پوری جماعت کو، تو اس سے بالکل یہ بات عیاں ہو جاتی ہے کہ پوری یہ پلاننگ ہے کہ مولانا کو کس طرح پولیٹیکل حوالے سے جو ہے وہ ایسا تاثر دلوایا جائے، پبلک میں تاثر عام کیا جائے کہ مولانا جو ہے نا ان کے معاملات جماعت میں فٹ نہیں ہیں، اس لیے تو یہ 3-4 اجلاسوں کی کہانیاں تھیں جو کہ میں نے کہا کہ مولانا صاحب کو اور ایک اور تھریٹ بھی سنائی جو ہم بات سن رہے ہیں مولانا کے حوالے سے، تو ان کا مورل ڈاؤن کرنے کے لیے بھی کوئی گڑبڑ کوئی بھی کی جا سکتی ہے۔ تو اصل بات تو یہ ہے کہ جس طرح سیاستدانوں سے اس ملک میں رویہ رکھا جاتا ہے وہ خطرناک بھی ہے، تشویشناک بھی ہے، اور خاص طور پہ اپوزیشن کو جس طرح 2.5 سالوں سے 3.5 سالوں سے پورے کھل کے رگڑا لگایا ہوا ہے، پورے کھل کے ان پہ جو ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، مختلف ان کے خلاف ہتھ کنڈے اور حربے استعمال کیا جا رہے ہیں، تو مولانا کے خلاف یہ بھی ایک ہتھ کنڈا یا حربہ ہے جس سے ریاست یا حکومت یا مقتدر حلقے کوئی اپنی من پسند خواہش پوری کروانا چاہتے ہیں کہ مولانا خاموش ہو جائیں، مولانا کمپرومائز کر دیں، مولانا گیو اینڈ ٹیک کر لیں، اس اتحاد سے ہاتھ اٹھا لیں یا تحریک سے ہاتھ اٹھا لیں، لیکن جب یہ تحریکیں چلتی ہیں تو اس طرح کے تھریٹ پھر وہ مالی ہو، جانی ہو، اخلاقی ہو یا سیاسی ہوں، وہ کام نہیں کرتے، اور مولانا یہ بات سمجھ رہے ہیں کیونکہ مولانا جگہوں کے کھلاڑی ہیں، وہ بہتر جانتے ہیں کہ کیا کرنا ہے، کون سا پتہ کس جگہ پہ اور کس وقت کھیلنا ہے۔ آج کے لیے اتنا، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔